जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये एक भाई की तरफ से ग्रुप में लिंक शेयर हुआ है और हमने जब इसके ऊपर देखा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की तस्वीर लगी हुई है, तो हमें क्यूरोसिटी हुई कि हम देखें इसके अंदर है क्या। जब हमने बीबीसी इंडिया या बीबीसी हिंद का ये लिंक खोला और इसको सुना, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो कि फैक्ट्स के बिल्कुल खिलाफ थी। यानी फॉर एग्जांपल इसके अंदर 2-3 बातें ऐसी की गई जिसके ऊपर हँसी भी आ सकती है। मिसाल के तौर पे एक बात ऐसी कही गई कि जनाब जो जिन्ना साहब के दादा थे, वो मांस मच्छी का काम किया करते थे, ठीक है? तो उनको इस वजह से एक मज़हब अपना चेंज करना पड़ा। पहले जो है वो पूंजा साहब जो थे, वो हिंदू थे, हिंदू फैमिली से उनका ताल्लुक था, लेकिन मांस मच्छी के कारोबार की वजह से उनको मजबूरन इस्लाम कबूल करना पड़ गया और इस्लाम कबूल करने में भी उन्होंने इस्माइली शिया जो है वो बनना पसंद किया। यानी ये एक बहुत ही अजीब सी बात है कि हिंदुओं के मेजॉरिटी के अंदर रहते हुए एक बंदा उसको क्या ऐसी कन्वर्जन फोर्सफुली उसके लिए पॉसिबल है थी उस जमाने में, आप खुद सोच लीजिए। लेकिन बहरहाल ये इनकी तरफ से इस रिपोर्ट के अंदर ये चीज भी डाली गई। फिर दूसरी चीज इन्होंने कही कि एल के अडवाणी जब पाकिस्तान में आए थे, गालिबन 2005 की बात है, प्रेसिडेंट मुशर्रफ के जमाने की या डिक्टेटर के जमाने की, तो उस वक्त इन्होंने जनाब यहाँ पे कायद आजम के मज़ार के ऊपर जो चीजें लिखी थी, उस अच्छा वो उस लिखने के हवाले से इन्होंने कहा जी इन्होंने वहां पे लिखा था या बताया था कि जी कायद आजम सेकुलर थे और हिंदू मुस्लिम यकता या यूनिटी के वो सफीर थे या ये चाहते थे। हालांकि ऐसी बात अगर हम फैक्ट्स को देखते हुए किस तरीके से वो गलत साबित होती है ये बात, एक तो ये कि जो वहाँ रजिस्टर के अंदर बातें लिखी उसके अंदर कोई उन्होंने ये बात नहीं लिखी कि कायद आजम वाज अ सेकुलर पर्सन और हिंदू मुस्लिम यूनिटी इस तरह की बात, क्योंकि उस वक्त भी जो मीडिया के ऊपर बात आई थी वो ऐसी नहीं थी। ये जरूर उन्होंने कहा था कि ये इन्होंने बहुत बड़ी लीडरशिप वाला काम किया, वो अगर कहेंगे तो वो आपको बकायदा वो बात मिल भी जाएगी आज अगर आप ढूंढेंगे नेट से। लेकिन बहरहाल ये बात उन्होंने बिल्कुल नहीं वहां पे लिखी थी कि कायद आजम सेकुलर थे या ये थे। लेकिन आप फैक्ट्स देखें, फैक्ट क्या है? फैक्ट को आप कभी डिनाई नहीं कर सकते। यानी फैक्ट ऐसे ही है कि अगर आज कोई बंदा ये कहे कि इमाम हुसैन ने यजीद के हाथ पे बैत करनी थी या मान गया था उनके मौकिफ को, तो फैक्ट तो उस चीज आर्गुमेंट को काट देगा ना। फैक्ट क्या है? इमाम हुसैन की गर्दन यजीद की आर्मी ने काट दी और उसको गली गली फिरा के यजीद के सामने पेश किया। तो फैक्ट ये है। अब इस फैक्ट के आगे जो आर्गुमेंट आएगा वो फैक्ट नहीं बन सकेगा, वो आर्गुमेंट ही रहेगा। तो इसी तरीके से कायद आजम या मोहम्मद अली जिन्ना साहब के ऊपर ये जो आरोप या इल्जाम लगाया कि वो सेकुलर थे इस रिपोर्ट के मुताबिक, तो ये भी गलत साबित हो जाता है। क्योंकि इस रिपोर्ट के मुतरादिफ अगर आप देखें या अपोजिट साइड पे देखें, तो पाकिस्तान तो बना ही उस ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद के ऊपर कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ठीक है? जब इसकी बुनियाद पे पाकिस्तान बना, आगे जो मर्जी सेकुलरिज्म की कुछ चीजें आई या इस तरह की चीजें, आप आइन ही पाकिस्तान का देख लें, पाकिस्तान के आइन में ये बात शामिल की गई कि इसका कोई भी कानून जो है वो कुरान और सुन्नत के मुनाफी नहीं बन सकता, ठीक है? तो आप खुद सोचिए ये सेकुलरिज्म है यहाँ पे। या फिर कायद आजम ने की तकरीरें भी आज तक मौजूद हैं कि वो किसको अपना रोल मॉडल करार देते थे, खिलाफत राशिदा को या फिर सेकुलरिज्म को, आप खुद सोच सकते हैं। तो इसलिए ये जब चीजें हमारे सामने आती हैं तो इस तरह की रिपोर्टें जो हैं उनकी कोई हैसियत नहीं रहती। फिर इन्होंने एक और इसके अंदर शोशा छोड़ा कि इस्माइली शिया थे वो कायद आजम। तो हम ये एक चीज आपको बता दें, शियों के अंदर भी आज तक ये फैसला कंफर्म नहीं हो सका कि वो इस्माइली थे या फिर 12 इमामी शिया इस्ना अशरी थे, ठीक है? जब एक चीज एस्टेब्लिश नहीं आज तक हो सकी खुद शियों के यहाँ, तो आप उसके ऊपर क्या जा रहे हैं? आप खुद सोचिए कि जिस वक्त पाकिस्तान का क़याम अमल में आया है, तो आप खुद सोचिए अगर ऐसा कुछ होता तो पाकिस्तान में 14 अगस्त के ऊपर मजलिसें बर्पा की जाती, कायद आज़म मजलिसें करवाया करते और उसके अंदर मातम की बजाय जो है वो सबीलें लगवाया करते, जी पाकिस्तान बन गया। तो ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। कायद आजम जो हैं, अगर उनकी फैमिली या उनके कुछ लोग, उनकी फैमिली वाले या फातिमा जना, ये लोग शिया भी थे इनकी फैमिली वाले, अगर लोग कहते हैं हम उसको मान लेते हैं। लेकिन फैक्ट ये है,
فیکٹ یہ ہے کہ قائد اعظم کی افیلیشن جو ہے وہ سنی علماء کے ساتھ زیادہ تھی. یہی وجہ ہے کہ مولانا شبیر احمد عثمانی سے آپ کا جنازہ بھی پڑھوایا گیا. اب لوگ کہتے ہیں 2 جنازے ہوئے، ایک شیعہ جنازہ ہوا، سنی جنازہ ہوا. تو فاطمہ جناح کے ساتھ بھی یہی گیم کیوں کھیلی گئی؟ جب ان کی بھی وفات ہوئی تو ان کے بھی 2 جنازے کرائے گئے. جب اگر کوئی شخص آج اگر صرف سنی عقیدے کے اوپر ہی ہو تو اس کا کوئی کوشش کرے گا کہ شیعہ عقیدے کے مطابق جنازہ کروا دے؟ ہوتا ہی نہیں، ایسے پاسبل ہی نہیں ہوتا. تو اسی طریقے سے جہاں پہ اس طرح کی چیز آ جائے کہ ایک ایسا لیڈر جس کو شیعہ سنی دونوں آن کر رہے ہوں، دونوں کلیم کر رہے ہوں کہ وہ کہیں یہ شیعہ تھا وہ سنی تھا، تو ہم کم از کم ایک چیز پہ تو کنسنسس ہے نا کہ وہ مسلمان تو تھا نا. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ بحث ہی فضول ہے جس کے اوپر تاریخ کے اندر لوگوں کو الجھانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اس لیے یہ فیکٹس ہیں جن کو اکثر ہمارا میڈیا بھی، انڈیا کا میڈیا بھی اور انٹرنیشنل میڈیا بھی مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے ایک فیک آرگومنٹس کے تھرو کہ قائد اعظم سیکولر تھے اور پاکستان کو سیکولر بنانا چاہتے تھے. اگر وہ سیکولر تھے تو وہ مسلم لیگ کے اندر کیوں آئے؟ آپ خود سوچئے. اگر وہ سیکولر تھے تو ایک ایسا ملک کیوں قائم کیا جس کے اندر وہ اسلام کی تجربہ گاہ بنانا چاہتے تھے؟ مسلمانوں کے لیے سیپریٹ ملک کی ضرورت ہی کیا تھی اگر وہ سیکولر ملک بنانا چاہتے تھے؟ یعنی انڈیا تو پچھلے کئی ہزاروں سال سے، 1000 سال سے اوپر جو ہے وہ تاریخ تھی کہ پچھلے 1000 سال کے اندر مسلمان اور ہندو جو ہیں یا سکھ جو ہیں یا اور کمیونٹی وہاں پہ بڑے اچھے طریقے سے رہ رہے تھے. ٹھیک ہے، تو یا جو بھی ان کے آپس کے پرابلمس تھے وہ تو ایک سائڈ پہ بات ہے نا، وہ تو ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن رہ رہے تھے. تو ایسی کیا تکلیف اٹھی تھی قائد اعظم کو یا محمد علی جناح کو یا علماء کو جنہوں نے قائد اعظم کا ساتھ بھی دیا، یا ان خانقاہوں کو جنہوں نے قائد اعظم کا ساتھ دیا، ان شیعہ سنیوں کو کیا تکلیف اٹھی تھی کہ قائد اعظم کا ساتھ دیتے اس مسئلے کے اندر کہ ایک علیحدہ ریاست ہونی چاہیے، علیحدہ ملک ہونا چاہیے؟ تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ فیکٹ کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے کہ قائد اعظم ایک مسلمانوں کی علیحدہ اور خود مختار ریاست چاہتے تھے. وہ کوئی سیکولرزم کی بیس کے اوپر کوئی ایسی ریاست نہیں چاہتے تھے کہ اس میں بھی وہی قانون ہو جو انڈیا میں ہو، وہی قانون پاکستان میں ہو. تو اس لیے یہ جو اس طرح کی رپورٹیں ہیں ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے، صرف لوگوں کو کے دلوں کے اندر ایسے بیج بونے کا کام کرتی ہیں کہ ان کو پتہ چلے کہ قائد اعظم سیکولر تھے اور جو بھی تھے. لیکن بہرحال قائد اعظم آج نہیں ہے. پاکستان کی جو حالت ہے وہ اب سب کے سامنے ہے. تو اس وقت دونوں قوتیں وہاں پہ کوشش کر رہی ہیں، سیکولرسٹ بھی اپنی کوشش کر رہے ہیں اور جو اسلامسٹ ہیں وہ بھی قوتیں کوشش کر رہی ہیں. تو دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.